बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग शॉर्ट नोटिस पे आए, और चूँकि मामला इस तरह का है कि आप लोगों के सामने रखना बहुत ज़रूरी है। ये आज हमने मुद्दई साहिबान भी सामने बुलाए हुए हैं, मेरी टीम यहाँ पे बैठी हुई है, डीएसपी साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं। यहाँ पे तकरीबन 10 दिन पहले कोई एक वाक़या हुआ, और जिन लोगों के साथ ये चोरी की वारदात हुई उन लोगों ने पुलिस को रिपोर्ट नहीं किया, खुद से कोई तलाश करते रहे उसकी, लेकिन उनको कोई पता ना चला इसका। गुज़िश्ता से पहले वाली रात को ये हमारे पास आए तो लियाकत ने मुझे बताया, मैंने कहा बिल्कुल इनको ट्रेस करो जो भी मुल्ज़मान हैं। वो नंबर्स वगैरह हमने टेक्निकली वो नंबर लिए, उनकी लोकेशन वगैरह ली, तो हमें कोई ना कोई एक सुराग उसका मिल गया, तो हमने मुकदमा दर्ज किया। और रात को ही ये मेरे 2 SHOs बैठे हुए हैं, इफ्तिखार SHO चनारी है, लियाकत जो SHO सिटी है, ये रात को ही चले गए और इन्होंने इस्लामाबाद से जो है वो नंबर ट्रेस करके बहुत ही टेक्निकल बुनियादों पे किस तरीके से ये वहाँ पे जाके गए उसकी मैं तफसीलात में नहीं जाता, लेकिन ये आसान काम नहीं था। बरी अमाम से ये लोगों को उठा के मुल्ज़मान को ले आए। जब ये यहाँ पे लेके आए, उसमें 2 मुल्ज़मान हैं, सैयद सकलैन अली और सैयद अब्बास काज़मी, यहाँ की रहने हैं, त्रिड़ी के रहने वाले हैं। इन्होंने करते क्या है, इनकी तरीका वारदात ये है कि ये यहाँ पे आते हैं और अपने मोबाइल्स वगैरह ऑफ़ कर देते हैं, यहाँ पे वारदात करते हैं और यहाँ से चले जाते हैं इस्लामाबाद में, सो दैट इनका कोई ट्रेस ना मिले और इनको कोई पकड़ ना सके। मतलब जब भी ये आते हैं, छुट्टी करते हैं, तो यहाँ पे आके वारदात करके चोरी की, मोबाइल उठाए, घरों से लोगों का सामान उठाया, दीवारें पलांग के अंदर चले गए, चीज़ें निकाली और यहाँ से खामोशी से चले गए। अब इनको ये था कि हमें कोई पकड़ नहीं सकता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो टीम है जिसकी सरबराही जो है हमारे डीएसपी साहब कर रहे हैं, हमने इनको ट्रेस किया, ना सिर्फ ट्रेस किया, इनके ख़िलाफ़ मुकदमा भी दर्ज किया, इनको इस्लामाबाद से गिरफ़्तार करके लाए। वो उसकी तफसीलात मैं आपको मुख्तसरन बता देता हूँ कि एक जगह पे रेड करने वाले इफ्तिखार साहब थे, दूसरी साइड पे रेड करने वाले लियाकत साहब थे। इन्होंने एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन करके, क्योंकि वो मुख्तलिफ लोग थे, बल्कि इनकी वहाँ पे काफ़ी सारी मज़ामत भी हुई, उसके बावजूद ये इनको वहाँ से गिरफ़्तार करके लेके आए। जब ये गिरफ़्तार करके लाए तो 5 और 6 की रात को ये वाली चोरी हुई थी, जो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने रिकवर कर ली है। जो भी इसका माल मसरूका था वो भी हमने उनसे रिकवर कर लिया। जब फर्दर हमने इन्वेस्टिगेशन उनसे की तो हमें पता चला कि ये 26 और 27 की रात को भी यहाँ पे आए थे और इन्होंने मुख्तलिफ जगहों पे चोरियाँ की थी। इसमें कुछ नकदी है, कुछ मोबाइल हैं और कुछ और चीज़ें हैं, वो भी इंशाल्लाह हम जल्द इनसे रिकवर कर लेंगे, क्योंकि अभी इन्होंने एतराफ़ किया है कि ये वाली जो चोरियाँ हैं, पाल में, रेमंड में और मेराब कोट में 3 मुख्तलिफ चोरियाँ, मतलब ये मुनज़्ज़म गिरोह है जो एक मुनज़्ज़म तरीके से यहाँ पे आता है और इस तरह की वारदात करके खामोशी से यहाँ से चला जाता है। इन दोनों को हमने गिरफ़्तार कर लिया। अभी हम इस पैराए पे भी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं कि यहाँ पे इनका कोई लोकल रेफरेंस है जो इनको निशानदेही करता है, यहाँ पे इनका कोई लोकल बंदा ऐसा है जो इनको यहाँ पे फैसिलिटेट करता है, जो उनका सहूलतकार बना हुआ है और मुख्तलिफ लोगों के घरों के मुतल्लिक़ बताता है और वहाँ पे जाके ये चोरियाँ करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीम ने बेहतरीन तरीके से काम किया। जदीद जो तफ्तीश के असूल हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए अल्हम्दुलिल्लाह इन लोगों को न सिर्फ पकड़ा बल्कि तमाम चोरियों को ट्रेस भी किया और रिकवरीज भी इंश्योर कर रहे हैं। एक तो ये हमारा एक बड़ा काम हुआ। इसके अलावा मेराब कोट वाली साइड पे एक चोरी हुई, 3 मुल्ज़मान थे, उन्होंने घर की दीवार हथौड़े से तोड़ी और अंदर जाके वहाँ से LED भी, स्टेबलाइज़र भी, गीज़र भी और पता नहीं मशीनें वगैरह, वो सारी की सारी, वो घर का जितना सामान था किसी का, वो सारा का सारा उठा के ले गए। वो भी बिल्कुल एक ब्लाइंड सा केस था। उस पर SHO इफ्तिखार, इनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, उन्होंने बड़ी मेहनत की और बड़ी जाँफशानी से काम किया। ना सिर्फ उनको ट्रेस किया बल्कि उनको गिरफ़्तार किया और तमाम की तमाम जो वो चोरी हुई थी वो सारी की सारी वो माल मसरूका हमने रिकवर किया और अल्हम्दुलिल्लाह वो असल मालिकान के पास हमने पहुँचाया। ये हमारी तकरीबन कोई 5 चोरी की वारदात हैं जो हमने ट्रेस की और इसमें रिकवरीज जो हैं 1-2 में रहती हैं, बाकियों में रिकवरी भी इंश्योर हो चुकी है। इसके अलावा आपको जैसे पता है कि आजकल एक जो लहर पाकिस्तान पूरे में आई हुई है और उसमें एक नेशनल रिजॉल्व है पूरे पाकिस्तान में भी और इर्द गिर्द भी है कि हमारे AJK के अंदर जो एक गैर रियासती और अफ़गानी लोग हैं इनके ख़िलाफ़ एक प्रॉपर मुहिम चल रही है, या मतलब पूरी एक ऑपरेशन चल रहा है। तो यहाँ पे जो फेरी का काम करते हैं, जो डेली बेसिस पे आते हैं, डेली वेजेस में आते हैं, एक बंदा जो है वो किसी जगह पे बडग्राम में रहने वाला है, पेशावर या स्वाबी का रहने वाला, उसको कोई तुक नहीं बनता कि खलाना में आके जो है वो फेरी का काम करे। तो इन लोगों के ख़िलाफ़ भी हमने ऑपरेशन किया है। हमने 5 मुकदमात दर्ज किए हैं, 7 इस्तग़ासा जात दिए हैं। टोटल तकरीबन 45 लोगों को हमने ना सिर्फ गिरफ़्तार किया, जुर्माने किए, बल्कि उनको ज़िला बदर भी यहाँ से करवाया, सो दैट हमारे लोग जो हैं वो महफूज रह सके, यहाँ पर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो सके। फिर हमारी एक मुहिम चल रही है इश्तिहारियों के ख़िलाफ़,
وہ ہم نے ایک پورا سلسلہ شروع کیا ہے. اس میں ہمارے جو اشتہاری تھے ان کی تعداد تقریباً یہ اس مہینے میں ہم نے شروع کیا ہے تو 6 اشتہاریوں کو ہم نے گرفتار کیا الحمدللہ، جو مختلف کیسز کے اندر تھے. ایک ان میں مفرور اور 7 اشتہاری ہم نے گرفتار کیے ہیں اور 4 کا ہم نے ڈسپوزل کیا. تقریباً 1 مہینے کے اندر 11 لوگوں کا یہ ڈسپوزل ہوا ہے. اس کے علاوہ ایک اور ہماری جو چوری ہوئی وہ لیپا ڈی ایس پی لیپا یہاں پہ موجود نہیں ہے، ان کی ڈیوٹی ادھر مظفر آباد میں لگی ہے. وہ بھی بڑی ایک ٹیکنیکل واردات ہوئی تھی تو اس میں بھی پولیس نے بڑی جانفشانی سے کام کیا. ایس ایچ او بشیر نے بہت محنت سے کام کیا. وہ یہ تھا کہ جو ایس سی او کے لوگ کام کرتے ہیں وہاں پہ ان کی کیبل جو ہے ایک عرصے سے بار بار چوری ہو جاتی تھی. مطلب وہاں سے مقامی وہ چونکہ آپٹیکل فائبر ہوتا ہے کافی مہنگا ہوتا ہے، یہاں سے وہ ملتا نہیں ہے، وہ انڈر گراؤنڈ اس کو ڈالنا پڑتا ہے اور انٹرنیٹ چلانے کے لیے وہ بیسیکلی چلتا ہے. تو وہ بار بار اس طرح کی واردات چل رہی تھی. افغانیوں کے خلاف ہم نے آپریشن کیا یہاں پہ، وہ آپ کو پتہ ہے کہ میڈیا پہ بھی آتا رہا. اشتہاریوں کے خلاف جو ہماری مہم چل رہی ہے وہ ہم نے مکمل کی. اس دورانیے میں تقریباً ہم نے 6 موٹر سائیکل جو ہیں وہ برآمد کیے اور لوگوں تک اصل مالکان تک پہنچائے. اور یہ تقریباً 1 مہینہ اور 10 دن کی اس پوری کمپین کے اندر ہم نے 25 لوگوں کے موبائل جو ہیں وہ ریکور کیے ہیں. ہماری ایک ٹیکنیکل برانچ بنی ہوئی ہے، یہ خدمت مرکز بنایا، اسی کے اندر ایک سوشل میڈیا مانیٹرنگ سیل ہے، اسی میں ہماری ایک ٹیکنیکل برانچ ہے جس میں ہم نے 25 موبائل جو ہیں، 1-2 کی میں مثالیں آپ کو دے دیتا ہوں. اب یہاں سے تو جو لوگ مطلب کسی کی چیز گم شدہ ہو جاتی ہے وہ ہمیں آ کے خدمت مرکز پہ رپورٹ کرتے ہیں تو ہم اس کی ٹریسنگ وغیرہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو زیادہ تر لوگ بیسیکلی موبائل کے متعلق یہ کہ ہمیں آ کے بتاتے ہیں. تو زیادہ تر تو موبائل یہاں کے لوگوں کے کوئی گم ہو گیا، کسی نے آگے جا کے بیچ دیا، کوئی اسلام آباد میں بک گیا، کسی مارکیٹ میں بک گیا، مظفر آباد میں بک گیا، تو ہم اس کو ٹریس کرتے ہیں، اس میں جو سم ڈلتی ہے اس کی شناخت کر کے اس کے مالک تک پہنچتے ہیں اور وہاں سے اس کو ٹریس کر کے لے آتے ہیں. یہ سلسلہ صرف یہاں تک نہ رکا کہ ہمارے مطلب ضلع کے جو ہیں موبائل وہ آ رہے ہیں، بلکہ جب یہ میڈیا پہ آپ کے توسط سے یہ باتیں آنا شروع ہوئیں تو پھر باقی اضلاع کے لوگوں نے بھی ہمیں اپروچ کیا. جیسے 4 دن پہلے یہ واقعہ ہوا کہ کھورٹا سے ایک کونسلر ہیں، ان کے بھائی کا موبائل گم ہو گیا. تو انہوں نے چونکہ ہمارا خدمت مرکز دیکھا ہوا تھا سوشل میڈیا پہ، تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ اس طرح سے 3 ماہ ہو گئے ہیں ہمارا موبائل گم ہوا ہے تو ہمیں اس کی کوئی ٹریسنگ نہیں ہو رہی. تو ہم نے یہاں پہ اپنے سوشل میڈیا ونگ کو بتایا، انہوں نے اس کو ٹریسنگ پہ لگایا تو ہم نے وہ ٹریس کیا. تو کھورٹا کے اندر سے وہ بندہ بھی ہم نے گرفتار کیا اور وہ موبائل بھی ہم نے ریکور کروایا. وہ کھورٹا کے اندر ہم نے ان کو وہاں پہ پہنچایا. اسی طرح سے کوٹلی کی ایک اور مثال ہے، وہاں پہ بھی ایک کانسٹیبل تھا، اس کا موبائل گم ہو گیا. وہ تقریباً 10 مہینے پرانا تھا. تو اس نے جب ہمیں دیکھا تو اس نے ہمیں بھیجا تو ہم نے اس کو ٹریس کیا. تو اس کو ہم نے ٹریس کر کے موبائل ریکور کروا کے وہاں پہ ہم نے اس کو پہنچایا. تو یہ تقریباً 1 مہینہ 10 دن کے اندر ہم نے 25 موبائل جو ہیں جن کی مالیت تقریباً 1.3 ملین 13 لاکھ روپے بنتی ہے وہ ہم نے لوگوں تک پہنچائی ہیں. یہ جو میں نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں یہ ہماری 1.5 ماہ کی جو ہے نا کارگزاری ہے، جس میں یہ تقریباً یہ بڑی بلائنڈ جو چوریاں ہوئیں ان کو ہم نے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے، میرے پاس بیسٹ ٹیم ہے، CIA میں ہمارے پاس ایک بہت اچھا سٹاف ہے، وہ ہم نے ٹریس کی 6 چوریاں. اس کے علاوہ منشیات کا ایک یہاں کے لوگوں کا تھا تو اس کے اوپر ہم نے پراپر ایک گرینڈ آپریشن شروع کیا ہے. پچھلے ہفتے میں تقریباً ہم نے کوئی 5 سے 6 مقدمات درج کیے ہیں. وہ صرف چناری میں ہوئے ہیں، سٹی میں بھی درج کیے ہیں، CIA نے بھی درج کیے ہیں، چکار میں بھی درج کیے ہیں. تو ایک ہمارا ایک پورا ریزولو ہے کہ جیلم ویلی کے اندر ہم انشاءاللہ منشیات کو نہیں چلنے دیں گے. تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ آئے.